हेलो जी, कैसे हैं आप सब लोग। तो मैं ना ज़रा घर पे बैठे हुए, अभी कितना टाइम हो रहा है, 4 बजने वाले हैं। और मैं जब 3 बजे निकला था तब भी अंधेरा था, और अब 4 बज गए तब भी अंधेरा ही है। तो घर पे बैठे बैठे मैं रहता हूँ ना सेनेओकी में, मैंने आप लोगों को पहले बताया था, मैंने शेयर की अभी तक वीडियो नहीं बनाई, आई विल मेक इट सून। मगर फिर घर पे बैठे बैठे आज मेरी ज़्यादा काम नहीं था, तो मैंने सोचा हम कहाँ जाएं। और फिर मैंने सर्च करा, तो एक स्टोरी है वो मैं आपको साथ साथ सुनाऊंगा। मगर आज हम कुला काउपा पे आए हैं। कुला काउपा एक बहुत बड़ी मार्केट है जो एक पागल बिजनेसमैन ने बनाई थी, लिटरली। मतलब सब लोग फिनलैंड में कहते हैं कि कोई पागल ही होगा जो इतनी बड़ी मार्केट बनाएगा और इन द मिडिल ऑफ नोवेयर में बनाएगा। मतलब दिस मार्केट इज लिटरली, मुझे 100 किलोमीटर वहां से आना पड़ा सेनेओकी से, और 100 किलोमीटर यहाँ ताम्पेरे, मतलब ये बीच में है, इन द मिडिल ऑफ नोवेयर। यहाँ से 100 किलोमीटर इस साइड भी एक दूर शहर है और 100 किलोमीटर उस साइड, और ये बीच में है बस एक मार्केट। और काफी बड़ा एक टूरिस्ट स्पॉट है, यहाँ लोग बड़ी दूर दूर से घूमने के लिए आते हैं। तो अभी हम अंदर जाते हैं। वैसे तो एक मॉल है, मगर मैं कहानी सुनाता हूँ। ओके, इस टाइम मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं कुला काउपा है, और सख्त सर्दी हो रही है। मैं सर्दी के लिए सही से नहीं, मैं गाड़ी पे आया था असल में, तो इसलिए हीटर चल रहा होता है। तो मगर मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं कि मैसिव महल की तरह है, एक महल की तरह एक जगह बनाई हुई है जो पूरी एक मार्केट है। और यहाँ ये स्टोरी है कि एक बिजनेसमैन था, उसने एक छोटी सी सोइंग मशीन की दुकान खोली थी, कपड़े सीने की दुकान खोली थी, आज से पता नहीं बहुत साल पहले। और फिर वहाँ एक दूसरी दुकान उसने खोली, उसको बड़े करते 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 आज ये एक पूरा मॉल बना दिया। और ये सिर्फ एक बंदे का है, उस बिजनेसमैन का, उसका मुझे नाम नहीं पता, फिनिश नेम्स वेरी डिफिकल्ट टू स्पेल। मगर सर्दी लग रही है, मैं अंदर जाता हूँ। तो ये इस मॉल का एंट्रेंस है, मेन एंट्रेंस है। और मेन एंट्रेंस के अंदर घुसते ये क्रेजी एंजल खड़ी हुई होती है। और ये एंजल भी वो हॉर्स शू पकड़ी हुई है। ये हॉर्स शू एक्चुअली अंकल ने जब पहली बार अपने कबर्ड से एक दुकान खोली थी अराउंड 1946 में, पाकिस्तान बनने से 1 साल पहले। तो वो हॉर्स शू के शेप की वो दुकान थी, क्योंकि उनकी कबर्ड उस शेप की होएगी। और फिर वो कबर्ड बढ़ते बढ़ते उन्होंने पूरा एक बहुत बड़ी उन्होंने वो खोल ली मॉल। और ये इस दुकान का मेन एंट्रेंस है। इसके बाद आप कहीं भी जा सकते हो, इसमें मार्केट्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, मैं आगे चल के बताता जाता हूँ। मगर बहुत बड़ा है, घूमते घूमते ही 3-4 घंटे लग जाते हैं। तो भाई ये मेरे पीछे जो है ये रोल्स रॉयस खड़ी हुई है, यहाँ सब मुझे देख रहे हैं, इसलिए मैं ज़्यादा शो नहीं कर सकता, ये मैं एक ब्लॉग बना रहा हूँ। मगर उन अंकल की जिनका ये पूरा मॉल है, उनकी बहुत पुरानी एक गाड़ी खड़ी है, रोल्स रॉयस। शायद वो अंकल तो अभी तक मर गए जिनकी ये दुकान है, मगर उनकी रोल्स रॉयस से मुझे पता चल रहा है कि वो पहले से ही बहुत अमीर थे, इसलिए वो एक पागल बिजनेसमैन थे। क्योंकि जिसके पास पैसे होते हैं वही अमीर वही पागल इतना होता है कि इतना बड़ा मॉल इन द मिडिल ऑफ नोवेयर बना है। काफ़ी क्रेजी गाड़ी है। ओके जी, जैसा कि आप लोगों ने मेरे जो वीडियोस देखते हैं वो प्लीज़ अगर सब्सक्राइब नहीं करा तो पहले सब्सक्राइब करना। और दूसरी बात, क्या आप लोगों ने देखा होगा मैं अक्सर गाड़ियों के बारे में, मोटरसाइकिल्स के बारे में बातें करता रहता हूँ। और एक्चुअली मेरी बॉडी पे जितने भी एक्सीडेंट्स के निशान हैं वो मोटरसाइकिल के ही हैं। तो आप लोगों ने नोटिस करा होगा बहुत ज़्यादा कि मैं गाड़ियों के बारे में अक्सर बातें करता रहता हूँ, क्योंकि मेरी फैसिनेशन है गाड़ियों से। तो वैसे मैं इस मॉल आया था, ये अंकल ने बनाया है मॉल, बहुत बड़ा मॉल है, इसमें एक होटल है, कई रेस्टोरेंट्स हैं, एक बहुत बड़ा जनरल स्टोर है। मगर यहाँ में जो स्पेसिफिकली मैंने गूगल पे जब सर्च करा था ना कि हाँ इस मॉल क्यों जाना चाहिए, तो मुझे एक चीज़ फैसिनेटिंग लगी थी, और वो है तो साथ साथ इस मॉल में एक लैम्बोर्गिनी का शोरूम भी है। मतलब लैम्बोर्गिनी, फरारी, और पीछे लैम्बोर्गिनी उरूस खड़ी है, लैम्बोर्गिनी की एक एसयूवी। तो मैं ये देखने के लिए यहाँ आया था। क्रेजी नेक्स्ट लेवल गाड़ियाँ हैं ये। एक दिन इंशाल्लाह।
جو صاحب تھے, وہ جو بزنس مین تھے, ان کی شیپ ایسا تھا دکان کا سب سے پہلے, پھر وہ بڑی کرتے گئے اور بڑی کرتے گئے. تو مطلب یہاں کے جو فنش لوگ ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بزنس مین اتنا پاگل ہے نا تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. کوئی انسان, بزنس مین نہیں. یہاں کے فنش میں ایک بہت فیمس, یہاں اس ریجن میں ایتیلا پویانما سدرن آسٹروبوتھنیا میں ایک سب لوگ ان انکل کی مثال دیتے ہیں کہ اگر کوئی بندے کے پاس ڈیڈیکیشن ہے نا, موٹیویشن ہے, تو وہ کچھ بھی کر سکتا ہے اور کسی بھی حد تک جا سکتا ہے. اور لٹرلی یہ دکان ان دا مڈل آف نو ویئر ہے, اور یہاں بہت سارا رش ہے. جس حساب سے دکان جہاں پر ہے, اس حساب سے یہاں بہت زیادہ رش ہے. اوکے, تو اصل میں بات یہ, اتنی بڑی مارکیٹ بنانے کا کانسیپٹ یہ ہے کہ جب آپ اتنی بڑی مارکیٹ بناتے ہو نا, تو آپ کچھ نہ کچھ خریدنے میں مجبور ہو جاتے ہو. ایسی کوئی, جیسے آپ پاکستان میں امتیاز گئے ہوں گے, امتیاز سپر اسٹور, تو آپ وہاں جاؤ, بھلے کچھ بھی سوچیے کہ میں نہیں خریدوں گا, مگر اتنی ساری چیزیں دیکھیے, کوئی نہ کوئی چیز خریدنے پہ آپ کا مائنڈ خود ہی بن جاتا ہے. جیسے میں نے جیکٹ اچھی لگ رہی ہے تو میں خرید لیتا ہوں. ایسے میں خرید رہا ہوں, آپ لوگ کیونکہ بعد میں دیکھیں گے کل ول, مگر جیسے میں کمپلیٹ دماغ بنا کر آیا تھا میں کچھ نہیں خریدوں گا, مگر پھر اینڈ میں نے مجھے ہی جیکٹ نظر آئی, میں نے بولا او واو ونٹر جیکٹ, مجھے تو بہت ضرورت ہے, اور میں نے خرید لی. مطلب پروبیبلی میرا پلان ہے جب میں باہر نکلوں گا تو یہ خرید ہی لی ہوئے گی. تو اتنی بڑی مارکیٹ کھولنے کا یہ مقصد ہے. دنیا کی ہر چیز ملتی ہے یہاں پہ, ایسا. اوکے, since this place is in the middle of nowhere, تو ان لوگوں نے لگایا ہوا ہے کہ کون کون سے شہر, کراچی نہیں ہے اس پہ اپنا, نہ پاکستان کا کوئی اور شہر, مگر ان لوگوں نے لکھ کے لگایا ہوا ہے کہ کون کون سے شہر کتنا کتنا دور ہیں یہاں سے. تو کافی زیادہ. نیو یارک 6400 کلومیٹر دور ہے. ویسے جانے کا سوچ رہا ہوں ویسے میں, مگر اسٹل یہاں سے بہت مشکل ہوئے گی جانے میں نا, دور ہے بہت. اور مطلب یہ اس مال کا ہوٹل ہے, لٹرلی ایک مال کے اندر ایک ہوٹل بنایا ہوا ہے ان لوگوں نے. میرے پیچھے اس ٹائم اندر نہیں جا سکتے آپ جب تک کمرہ نہیں لو کرائے پہ, اور میں صرف 60-70 کلومیٹر دور رہتا ہوں, 1 گھنٹہ دور, تو میں جانے کی کوشش بھی نہیں کروں گا. مگر مال میں ایک ہوٹل میں تو مال ہوتا ہے, مگر مال میں پہلی بار یہاں کو ہوٹل دیکھنے کو مل سکتا ہے اگر آپ یہاں یورپ میں آئیں, جب بھی کبھی آپ لوگ آئیں انشاءاللہ. اوکے بھائی, جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی کرسمس آنے والی ہے, تو کرسمس کی بہت زیادہ سیلیبریشنز یہاں پر ہو رہی ہیں. پوری مارکیٹ چاکلیٹ سے بھری ہوئی, اور لائٹیں پیچھے آپ دیکھ رہے ہوں گے, کافی زیادہ لائٹ ہیں. ویسے یہ شاید آپ لوگوں کے لیے اتنی امپورٹنٹ انفارمیشن نہیں ہو, مگر ان لوگ کا تہوار ہے تو اس لیے رسپیکٹ کرنی چاہیے. اور کافی زیادہ کریزی چاکلیٹ بھری ہوئی ہیں. میں صرف ڈارک چاکلیٹ کھاتا ہوں. آپ لوگ میں سے کبھی بھی اگر کوئی بھی مجھے اپنے گھر بلائے جب میں پاکستان ہوں یا یورپ آئے, تو ڈارک چاکلیٹ اونلی. تو میں نہیں کھاتا اسموتھ چاکلیٹس, مجھے بس نہیں اچھی لگتی. اننیسیسری انفارمیشن. اوکے, میں بعد میں بات کرتا ہوں. ویسے ابھی مجھے بھوک لگ رہی ہے تو میں کچھ کھانا کھانے جا رہا ہوں یہاں پہ, کیونکہ اس دکان میں مالز بھی ہیں. اور چاہیے میں کھانا کی ٹیبل پہ بات کرتا ہوں. ٹھیک ہے. اوکے جی, میں نے, آپ لوگوں نے مجھ سے لاسٹ دفعہ جب میں نے بلاگ پوسٹ کرا تھا تو پوچھا تھا کہ یہ کھانا حلال ہوتا ہے یا نہیں, کیونکہ بہت سارے لوگوں کا یہ سین ہوتا ہے کہ حلال کھانا کھاتا ہوتا ہے. تو بھائی میں اس مال آیا, اور یہاں پہ ایک جگہ حلال, مطلب حلال تو نہیں ہوتا یہاں پہ, مگر ویجیٹیرین یا ویگن بہت آسانی سے مل جاتا ہے, جو آپ بہت آسانی سے کھا سکتے ہو. حلال فور شور نہیں مل سکتا. بہت کم جگہیں ہوتی ہیں, جیسے عربی کی یا دوسری دکانیں ہوتی ہیں. جیسے اس دن میں نے پیزا کھایا تھا لاسٹ ولاگ میں, واسا والے میں, وہ یہاں پہ ہے, تو وہ حلال تھا. مگر ویسے ویگن اور ویجیٹیرین بہت سارے آپشنز ہوتے ہیں, اور آپ وہ کھا سکتے ہو. جیسے ابھی کیفے سے میں نے لے لیا, کیونکہ یہاں پہ اور برگر وغیرہ کی دکان تھی جو حلال نہیں بیچ رہے تھے, تو میں نے کیفے سے یہ چیز والا سینڈوچ لے لیا, اور اسی پہ گزارا ہوگا. میں ویسے واپس جا رہا ہوں اپنے شہر, تو وہیں پہ کچھ کھاؤں گا. اور دوسری بات ہے کہ یہ یہاں کا مال تھا بھائی,
आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा हो। और मुझे एक और बंदे ने कमेंट करके पूछा था कि मिनाल भाई आपके पास लाइसेंस है, लाइसेंस कैसे बनता है। और एक आंटी ने भी कमेंट करा था भैया आपके पास तो लाइसेंस नहीं होगा, आप गाड़ी कैसे चला रहे हैं। तो आंटी मेरे पास लाइसेंस है और मैं दिखा देता हूँ वैसे आपको, मगर मैं उसकी वीडियो नेक्स्ट व्लॉग में बनाऊँगा। मेरे पास लाइसेंस, एक्चुअली मेरे पास लाइसेंस गाड़ी और स्पोर्ट्स बाइक दोनों का है, क्योंकि अब मैं 24 साल का हो गया हूँ तो मुझे स्पोर्ट्स बाइक का लाइसेंस यहाँ एज वो उसमें सारा नेक्स्ट वीडियो में समझा दूंगा अगर आप लोगों को लाइसेंस के बारे में एक वीडियो चाहिए। मगर जी मेरे पास लाइसेंस है और आई होप आप लोगों को ये व्लॉग अच्छा लगा हो। मैं आजकल बेसिक व्लॉग बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा लेट बनाता हूँ मगर उसके लिए माजरत। अगर आप लोगों के पास कोई और सवाल हैं तो पुट देम डाउन इन द कमेंट सेक्शंस बिलो। तो आई सपोज फिर आज के लिए इतना ही, तो फिर कल मिलते हैं ना। पीस आउट, ओके बाय।